अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम मुनीबा मज़ारी की ज़िंदगी से कुछ सीखने की जस्तजू करते हैं। दोस्तों, व्हील चेयर पर चलने वाली इस आयरन लेडी ने दुनिया को यह दिखाया कि जिस्मानी तौर नाकिस होना कुछ मायने नहीं रखता। शर्त यह है कि आप दिमागी तौर और जज्बाती तौर लोहे जैसे मजबूत हों। मुनीबा मज़ारी महज 18 साल की थी जब उनकी शादी हुई। शादी के महज 2 साल बाद वो और उनके शवहर बलूचिस्तान के इलाके में कहीं जा रहे थे तो उनकी कार को एक भयानक हादसा पेश आया, जिसमें शवहर तो बच निकले जबकि मुनीबा मज़ारी को शदीद चोटें आई। उसके बाजू में फ्रैक्चर्स आए, उसकी कलाई में फ्रैक्चर्स आए, कंधे की हड्डियाँ और गर्दन की हड्डियाँ भी फ्रैक्चर्ड हो गई, उसकी पसलियाँ भी फ्रैक्चर्ड हो गई और यहाँ तक उसके लंग्स और लिवर में भी काफ़ी जख्म आए। कोई रग कटने से उनका यूरिन भी कंट्रोल से बाहर हो गया। 2.5 महीने हॉस्पिटल में रहकर उसके दर्जनों ऑपरेशन किए गए तो आखिरकार डॉक्टर ने एक के बाद एक बुरी खबर उसे सुना ही दी। मसलन आपके कंधे में, बाजू में और कलाई में हमने टाइटेनियम लगाया है। अब आपके हाथ अच्छे से मूवमेंट नहीं कर पाएंगे। हमें लगता है कि अब आप पेंटिंग नहीं कर पाएंगी। याद रहे, पेंटिंग करना मुनीबा का महबूब मशगला था। इसी तरह डॉक्टर ने उसे कहा कि आपका स्पाइनल कार्ड काफ़ी डैमेज हो चुका है, अब आप फिर से चल नहीं पा सकेगी। डॉक्टर ने उसे यह भी कहा कि आपके स्पाइन इंजरीज और कमर के दूसरे जख्मों का इलाज करते करते उन्हें पता चला कि आप अब कभी माँ भी नहीं बन सकती। ये तमाम बातें सुनकर मुनीबा मज़ारी इतनी बिखर गई, इतनी टूट गई कि वो खुद को कोसने लगी कि वो इस भयानक एक्सीडेंट में आखिर बच क्यों गई। हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होते वक्त डॉक्टर ने हिदायत दी कि पूरे 2 साल तक आपको बेड रेस्ट करना होगा। मुनीबा मज़ारी अपनी एक तकरीर में फरमाते हैं कि मुझे अल्फाज की ताकत पर बहुत भरोसा है। लोग सोचे बगैर कुछ भी बोलते हैं। मुझसे बेहतर अल्फाज की अहमियत और उनके अंदर छुपी चिंगारी कौन जान सकता है। दरअसल डॉक्टर की बातों ने मुझे पूरी तरह झंझोड़ कर रखा था। मुनीबा मज़ारी फरमाते हैं कि अल्फाज आपको जोड़ कर भी रख सकते हैं और तोड़ कर भी। अल्फाज किसी की रूह को छलनी भी कर सकते हैं और किसी की रूह को सहला भी सकते हैं। किसी के अल्फाज आपको हमेशा के लिए नाकारा बना सकते हैं और किसी के अल्फाज आपके लिए गिर कर उठने का सबब बन सकते हैं। इसलिए मैं हमेशा सोच समझ कर बोलती हूँ और हमेशा मस्बत बोलती हूँ। मैं जहाँ भी मुश्किलात की शिकार होती हूँ, लोग मुझे मुसीबत में देखते हैं तो यही सोचते हैं कि ये मुसीबत की मारी है, अब बच निकलने वाली नहीं। मगर मैं बेहतरी का मौका देखती हूँ। लोगों को जहाँ मायूसी नज़र आती है, मुझे वहाँ उम्मीद के कंवल खिलते नज़र आती है। फ़र्क दरअसल ज़ाविये में है, सोच के ज़ाविये में है। आम लोग हमेशा मनफी सोच रखते हैं, मगर मेरी मस्बत सोच मुझे हर चीज़ से मस्बत पहलू ही निकलवाती है। मैं अपनी कहानी इसलिए सुनाती हूँ क्योंकि किसी ने कहा है कि जब आप अपनी कहानी सुनाते वक्त आंसू नहीं बहाते हो तो इसका मतलब है कि आप इस गम से उबर चुकी हो। मुनीबा बात बताती है, जब कार एक्सीडेंट में मेरा सब कुछ खो गया और लोग मुझ पर तरस खाने के लिए आते रहते तो मैंने घर वालों से कहा था कि किसी को कमरे के अंदर आने न दिया जाए। कहा जाए तो मुनीबा सो रही है, मगर ऐसे में मेरी माँ की बातें मुझे हर गम से बाहर खींच लाती थी, मुझे पुरअज़म बनाती थी। वो कहती थी, बेटा कहा ना
یہ وقت بہت جلد بدل جائے گا۔ خدا کے پاس، خدا کی قسم، تمہارے لیے ایک بہت بڑا منصوبہ ہے۔ مجھے معلوم نہیں کہ وہ کیا ہے، مگر میرا ایمان ہے کہ اس کے یہاں منصوبے ہیں۔ خدا کسی کو یوں ہی ضائع نہیں کرتا۔ منیبا کہتی ہے کہ ماں نے جب یقین کے ساتھ یہ باتیں کہیں، مجھے فوراً خود میں ایک بدلاؤ سا محسوس ہونے لگا۔ فقط اب مجھ سے ایک نئی فکر نے جنم لینا شروع کیا۔ مجھے خود کی ایکسیپٹنس چاہیے تھی کہ میں جو بھی ہوں اپنے آپ میں مکمل ہوں۔ مجھے اندر سے مکمل بننا ہے۔ منیبا کہتی ہیں پھر میں نے اس پر کام شروع کیا۔ میں نے ان چیزوں کی فہرست تیار کی جو مجھ پر خوف اور ڈر طاری کرتے تھے۔ ان میں کچھ انہونے واردات بھی تھے تو کچھ متوقع بھی۔ مثلاً چیزوں کو کھونے کا ڈر اور خوف، لوگوں کو کھونے کا ڈر، صحت کھونے کا ڈر، پیسوں کی عدم دستیابی کا خوف۔ ہاں، مجھے خواب بھی آتے تھے، مثلاً اپنا بڑا سا کیریئر بنانے کا خواب، بہت زیادہ شہرت پانے کا خواب، بہت پیسہ اکٹھا کرنے کا خواب۔ مگر کیا کریں، اب خوف اپنے اتنے زیادہ تھے کہ میں ہر وقت ڈری ڈری اور سہمی سہمی رہتی تھی۔ میں نے ڈائری پر اپنے ہر خوف اور ڈر کو لکھا۔ میں نے بنا ڈرے ان کا سلوشن بھی لکھ دیا۔ سب سے بڑا خوف مجھے شوہر سے ڈائیورس کا تھا۔ حادثے کے بعد وہ ویسے بھی مجھ سے بہت دور جا چکا تھا۔ وہ میری مزاج پرسی کرنے کبھی نہیں آئی تھی۔ میں نے اسے ڈائیورس دیا اور آزاد کیا۔ اسی پر بس نہیں کیا، اس کی دوسری شادی پر اسے مبارکباد دی اور اس کی زندگی ہنستے کھیلتے گزرے، اس کے لیے دعائیں بھی دی۔ پھر میں نے یتیم خانہ سے ایک بچہ گود لیا اور خود کو ماں ہونے کا شرف بخشا۔ جب میں نے 2 دن کے بچے کو اپنے بستر پر سلایا، مجھے درد ذہ کی مٹھاس محسوس ہوئی۔ منیبا فرماتے ہیں میں نے طے کیا کہ کوئی بھی لیمن دے کر کہے کہ کھٹا ہے کیا، میں اسے لیمنیڈ بنا کر کہوں گی نہیں، مجھے یہی چاہیے تھا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ میں نے اب سیکھ لیا کہ ہر چیز ٹھیک کی جا سکتی ہے، بشرطے کہ ہم ہار قبول نہ کریں۔ دیکھیے، ناکام ہونا ایک آپشن ہے، مگر ہار ماننے کا آپشن زندگی میں نہیں ہونا چاہیے۔ گر کر دوبارہ کھڑا ہونے سے میں بہت زیادہ ایکسائٹڈ فیل کرتی ہوں۔ منیبا کہتی ہے ہمارے سماج میں یہ روایت ہے کہ ہم صرف اس فکر میں رہتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے۔ ہم دل و دماغ کو بہت کم پوچھتے ہیں کہ آپ کیا کہتے ہیں۔ اس لیے میں نے اپنے من کی بات سننے کا ہی فیصلہ کیا ہے، لوگوں کی بات پر کان نہ دھرنے کا فیصلہ کیا۔ دل سے پوچھنے پر ہمیشہ یہ جواب ملتا گیا کہ خوشی دولت اور شہرت پا کر بالکل حاصل نہیں کی جا سکتی، بلکہ کسی کے چہرے پر مسکراہٹ لا کر، کسی کے درد کو تھوڑا ہی صحیح کم کر کے، اور کسی ضرورت مند کا دست بازو بننے سے سچی خوشی ملتی ہے۔ درد کا رشتہ دنیا کا خوبصورت ترین رشتہ ہے، یہ مجھ سے بہتر کون جان سکتی تھی۔ منیبا فرماتی ہیں اب میں لوگوں کو اور چیزوں کو کھونے کا ماتم نہیں کرتی۔ جو لوگ میرے لیے بنے ہی نہ ہوں، ان کے کھونے کا غم کیسا۔ جو میرے لیے بنے ہیں وہ ہر آن میرے ساتھ رہیں گے اور ضرور رہیں گے۔ مجھے اب یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ کبھی کبھی کسی کی غیر موجودگی ہی ہمیں بہتر انسان بنا سکتی۔ منیبا آخر میں کہتی ہے کہ وہ چھلنی بن سکتے ہیں جو منفی سوچ کو چن چن کر الگ کرتی ہے۔ یعنی ہمیں منفی سوچوں کو چن چن کر الگ کرنا چاہیے اور مثبت سوچ کے ساتھ آگے جانا چاہیے۔ ہم مثبت سوچ والی ہوائیں یعنی وائبز ایمٹ کر سکتے ہیں۔
जिस दिन हम खुद से ज़्यादा दूसरों की ज़रूरियात के लिए जीना सीख लेंगे, उस दिन हमने मानो सचमुच जीना सीख लिया है। तो दोस्तों, ये कुछ बातें थी जो मैंने मुनीबा मज़ारी की डायरी से सुनी, उसकी ज़िंदगी से समझी, तो मैंने आपके साथ साझा की। मुझे उम्मीद है हमें इसके सुनने के बाद ज़िंदगी की बसीरत में हमारी ज़िंदगी को समझने की बसीरत में इजाफा हो जाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि वो तमाम लोग जो किसी हादसे की वजह से बहुत परेशानी में मुब्तला है, उन्हें एक हिम्मत मिल सके, उन्हें लगे कि आयरन लेडी ऑफ पाकिस्तान यूं ही आयरन लेडी नहीं बन सकी है। उनके जो मसाइब है वो बहुत ज़्यादा थे, फिर भी उन्होंने वो सब कर दिखाया जो एक आम इंसान से नहीं हो पाता। तो दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट भी ज़रूर लिखिएगा। आज के लिए इतना ही। खुदा हाफिज़।